जन्नत के पत्ते। तो अब मैं क्या करूं? इन सारे मसाइल से कैसे जान छुड़ाऊं? कौन सा मसला है? आप मुझे बताएं। आप मुझे हमेशा अपना खैर ख्वाह पाएंगी। वो चंद लम्हे खामोश रही, फिर एक फ़ैसले पर पहुँच कर कहने लगी, अगर कोई आपको ब्लैकमेल करने लगे तो क्या करना चाहिए? ब्लैकमेलर एक बेनत्थे बैल की तरह होता है हया। उससे भागेंगी तो वो आपका ताक़ुब करेगा और थका थका कर मार देगा। सो उससे कमर करके भागने की बजाय उसका सामना करें और आगे बढ़कर उसको सींगों से पकड़ लें। दुनिया का कोई ऐसा ब्लैकमेलर नहीं है जिसकी अपनी कोई ऐसी कमज़ोरी ना हो जिस पे उसे ब्लैकमेल न किया जा सके। आपकी कमज़ोरी क्या है? बहुत सी हैं। कमज़ोरियाँ पूछी नहीं, तलाश की जाती हैं। लेकिन मैं ब्लैकमेलर नहीं हूँ। अगर मुझे आपकी कमज़ोरी तलाशनी होती तो पूछती नहीं, उसने ज़रा महफूज अंदाज में कहा। वैसे वो पज़ल बॉक्स मुझे किसने भेजा था? वो जवाबन खामोश रहा। मेजर अहमद, मेरा ख्याल है अब हम ये डिप गेम बंद कर दें और ये बात तस्लीम कर लें कि आप मुझसे एक ख्वाजा सरा बनकर मिलते रहे हैं। उसने पिंकी की बजाय ख्वाजा सरा कहना मुनासिब समझा। मैं तस्लीम करता हूँ, आप पिंकी थे, मगर डॉली कौन था? ARP की माँ ने बताया तो था आपको। क्या मैंने कभी डॉली का असली चेहरा देखा है? नहीं, आप उसे नहीं जानती। वो बॉक्स मुझे डॉली ने भेजा था, मगर उसकी पहेली वो किसने लिखी थी? कौन लिखता है ये पहेलियाँ? क्या आप लिखते हैं? वो खामोश रहा। मेजर साहब, मुझे सच सच बता दें। वैसे मैं जानती हूँ कि वो आप ही लिखते हैं। आप जैसे लोग मंजर आम पर आने की बजाय पस मंज़र में बैठकर अक्ल की दौड़ें हिलाते रहते हैं। जी, वो मैं ही लिखता हूँ। वो क्रीमी आई वाली पहेली भी आपने लिखी थी, बल्कि आपसे लिखवाई गई थी। जी, वो मैंने ही लिखी थी। वैसे पज़ल बॉक्स खोल लिया आपने? उसने पहली दफ़ा मेजर अहमद की आवाज़ में सरसरी सा तजस्सुस महसूस किया। क्या उसकी कमज़ोरी उसके हाथ में आने लगी थी? जी, खोल लिया, और मुझे वो मिल गया जो डोली मुझ तक पहुंचाना चाहता था। वो बालों की लट उंगलियों में लपेटती बड़े इत्मीनान से कह रही थी। अपनी बात के इख्तिताम पे उसने वाज़ह तौर पे कुर्सी के पहियों की आवाज़ सुनी। जैसे रिवॉल्विंग चेयर पे टेक लगाकर बैठा मेजर अहमद करंट खाकर आगे को हुआ था। वाकई? उसकी आवाज़ में मोहताज सी हैरत थी। जी, पहेली आसान थी, मैंने बूझ ली। वैसे जो उसमें था वो इस वक्त मेरे हाथ में है, और उसने मुझ पर एक बहुत हैरत अंगेज़ इंकशाफ किया है। जो बॉक्स में था आपके हाथ में है, और उसने आप पर एक इंकशाफ किया है। वो रुक रुक कर उसके अल्फाज दोहरा कर जैसे तस्दीक चाह रहा था। जी बिल्कुल, जवाबन वो धीरे से हंस दिया। नहीं, आपसे अभी तक वो बॉक्स नहीं खुला, लेकिन मुझे आपका यूं जहन इस्तेमाल करके मुझे घेर कर कुछ उगलवाने की कोशिश अच्छी लगी। हया ने तिल मिलाकर मोबाइल को देखा। उसे कैसे पता चला कि वो झूठ बोल रही है? अच्छा, मुझे नींद आ रही है, वो ज़रा बेजारी से बोली। आप बेशक सो जाएं, मगर प्लीज़ फ़ोन बंद मत कीजिएगा। वो जैसे इल्तिजा कर रहा था। जब मैं कुछ बोलूँगी ही नहीं तो आप क्या सुनेंगे? मैं आपकी खामोशी सुनूंगा। मैं सो रही हूँ। हाय हाय, उसने तकिए पे सर रखते हुए जान छोड़ो वाले अंदाज में कहा। मगर फिर उसने वाकई मोबाइल बंद नहीं किया था। एक हाथ से फ़ोन कान से लगाए, दूसरे बाजू आंखों पे रखे वो कब सो गई उसे इल्म नहीं हुआ। सुबह उठते ही उसने मोबाइल चेक किया तो मेजर अहमद की कॉल का दौरानिया 3 घंटे और 20 मिनट लिखा आ रहा था। वो दम बहुत रह गई। उसने तो मुश्किल 10 मिनट मेजर अहमद से बात की थी, तो क्या 3 घंटे वो उसकी खामोशी सुनता रहा था? अजीब आदमी था ये भी।
پھر جس روز اس نے عائشہ کے ساتھ ان دونوں بہنوں کے کمرے کی سیٹنگ تبدیل کرنے کا پروگرام بنایا، اس صبح اس نے جہان کو اپنا نمبر میسج کر دیا بغیر کسی بات کے۔ جب وہ عائشہ کے ہمراہ بڑا بیڈ اندر رکھ کر اور چھوٹا بیڈ باہر نکال کر شاور لینے کے بعد تولیے کے ساتھ بال تھپتھپا کر سکھاتی باہر آئی تو بیڈ پر رکھا اس کا موبائل بج رہا تھا۔ جہان کالنگ۔ اماں سے جب اس نے جہان کا نمبر لیا تھا تو صرف موبائل میں محفوظ نہیں کیا بلکہ زبانی یاد بھی کر لیا۔ اگر کبھی دوبارہ السلام علیکم، اس نے ایک دل نشین مسکراہٹ کے ساتھ فون کان سے لگایا۔ دوسرے ہاتھ سے وہ تولیہ نرمی سے گیلے بالوں میں رگڑ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ وہ بھی دوسری طرف سے جیسے بہت اچھے موڈ میں تھا۔ بہت اچھی، اور تم؟ جیسا پہلے تھا۔ اور تم نے فون ٹھیک کرا لیا؟ ممی کہہ رہی تھی تمہارا فون خراب ہو گیا تھا۔ ہاں، بہت کچھ خراب ہو گیا تھا، ویسے ابھی 1-2 روز پہلے نیا فون لیا ہے، وہ تولیہ کرسی کی پشت پر ڈالتے ہوئے بولی۔ پھر تو بہت جلدی نمبر دے دیا تم نے، مجھے توقع نہیں تھی کہ کسی کو مجھ سے بات کرنے کی جلدی ہوگی، اس لیے۔ اچھا، اپنے یہ طنز چھوڑو، مجھے بتاؤ تم ڈروم ہو؟ میں ذرا مزاوات میں آیا ہوا تھا، تمہارے کیمپس سے 10 منٹ کی ڈرائیو پر ہوں، چلو پھر ساتھ لنچ کرتے ہیں۔ اسی پل عائشہ کچھ لینے کمرے میں داخل ہوئی تو اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر رک گئی۔ وہ متذبذب سی فون پہ کہہ رہی تھی، نہیں میں ابھی کیمپس نہیں ہوں۔ عائشہ نے لمحے بھر کو غور سے اسے دیکھا، پھر جیسے سمجھ کر سر ہلاتی آگے آئی اور رائٹنگ ٹیبل پر رکھے مگ میں سے پین نکالا۔ نوٹ پیڈ کے اوپری صفحے پر کچھ لکھ کر اس نے پیڈ اسے تھمایا، پھر خود باہر چلی گئی۔ حیا نے رک کر صفحے پر لکھے الفاظ پڑھے، سچ سے بہتر جواب کوئی نہیں ہوتا۔ حیا دوسری جانب وہ پوچھ رہا تھا، جہان میں بیوق ادا میں ہوں۔ وہ پیڈ پکڑے اس پہ لکھی تحریر کو دیکھتے ہوئے بولی، اوہ، فرینڈ ٹرپ تھا کوئی؟ مجھے پہلے بتا دیتی تو۔ میں ادھر کچھ دن سے رہ رہی ہوں، میری فرینڈ کا گھر ہے ادھر، اور پھر تمہیں کیا بتاتی، تم تو ہمیشہ مصروف ہوتے ہو۔ اس نے حملے کا رخ بدلا تو وہ دفاعی پوزیشن میں آ گیا، اتنا مصروف کہاں ہوتا ہوں؟ پھر کل ملتے ہیں، تم کل بیوق ادا آ جاؤ کیونکہ میں تو چند دن اپنی فرینڈ کے ساتھ ادھر رہوں گی۔ کل میں مصروف ہوں۔ اچھا، پرسوں؟ میں اگلا سارا ہفتہ مصروف ہوں، تم اپنی فرینڈ کے ساتھ انجوائے کرو، میں کام کرتا ہوں، اللہ حافظ۔ اس نے تھینک یو سے فون رکھ دیا۔ جہان، اس نے جھنجھلا کر موبائل کان سے ہٹایا، اس شخص کا کوئی پتہ نہیں چلتا کہ اسے کب کیا برا لگ جائے۔ باہر سے بہاریں پھر سے آوازیں دینے لگی تھی، حیا، یہ کریمی آئے کیا ہے؟ کوئی ہنٹ دے دو، جو بوجھے گا گفٹ اسی کا ہوگا۔ اس نے جواباً زور سے آواز دی۔ بہاریں فوراً خاموش ہو گئی۔ عبد الرحمن کا تحفہ کسی دوسرے سے شیئر کرنے کا تصور بھی اس کے لیے سہانے رو تھا۔ اس صبح وہ ابھی گہری نیند میں تھی جب اس کا موبائل اچانک بجنے لگا۔ چمکتی اسکرین پہ جہان کا نام جل بجھ رہا تھا۔ اس نے خمار آلود ہیلو کہتے ہوئے فون کان سے لگایا۔ میں فیری سے بیوق ادا آ رہا ہوں، تم پورٹ پہ پہنچ جاؤ۔ کیا؟ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ تم آ رہے ہو؟ اس کے لہجے میں سارے زمانے کی خوشی در آئی تھی۔ ہاں، میں نے سوچا بندے کو اتنا مصروف بھی نہیں ہونا چاہیے، وہ ہنس کر بولا۔ وہ لحاف پھینک کر باہر کو بھاگی۔ عائشہ کچن میں کام کرتی نظر آ رہی تھی۔ بہاریں کرسی پہ بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی۔ آج تم جنگل نہیں جاؤ گی، بس میں نے کہہ دیا، حلیمہ انٹی نے کہا ہے کہ تمہیں پورا سبق دوبارہ یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ مگر عائشہ، بہاریں نے منہ بسور کر پلیٹ پرے ہٹائی۔ عائشہ، مجھے پورٹ جانا ہے۔ وہ بھاگتی ہوئی چوکھٹ پہ آن رکی۔ میرا کزن آ رہا ہے استنبول سے۔ ٹھیک ہے، پھر ہم پہلے پورٹ چلے جائیں گے۔ ٹھیک، وہ اپنی خوشی چھپاتی تیار ہونے
वापस भाग गई। 2 रोज़ कबल हलीमा आंटी ने आयशे के हाथ उसके लिए एक मैरून रंग का शीशों के काम वाला कुर्ता भेजा था। उसने नीली जीन्स पे वही घुटनों तक आता कुर्ता पहन लिया और गीले बाल खुले छोड़ दिए। कंधों पे उसने आयशे का मैरून पोंचो पहन लिया। बहारे को हलीमा आंटी के पास छोड़कर वो दोनों फेरी पोर्ट पर आ गईं। फेरी अभी 5 मिनट कबल पहुंचा था। टूरिस्ट का एक बहरी बेकरां उससे उतर रहा था। वो आंखों पे हाथ का साया किए फेरी से उतरते लोगों को मुतलाशी निगाहों से देखने लगी। तभी उसे जहान नज़र आ गया। वो नीली जीन्स की जेबों में हाथ डाले सामने से चलता हुआ आ रहा था। उसने भी ऊपर मैरून स्वेटर पहन रखा था। जहान को अपने करीब देखकर वो बेइख्तियार मुस्कुरा दी। जहान, ओवर हियर। उसने हाथ ऊंचा करके हिलाया। जहान ने देख लिया था। तभी धीमा सा मुस्कुराता हुआ उनकी तरफ आ गया। वाओ, तुम तो टाइम पे पहुंच गई। थैंक्स। ये मेरी फ्रेंड है आयशे गुल। मैं इसी के साथ रह रही हूँ। और आयशे, ये मेरा कज़न है जहान सिकंदर।